बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस प्रोग्राम में हम ये जानेंगे कि अगर कोई शख्स सूरज से मुतल्लिक़ ख्वाब देख लेता है तो ऐसे ख्वाब की क्या ताबीर हुआ करती है। ख्वाब में सूरज देखना नेमतों का मिलना, कामयाबी का हसूल, रिज़्क में इजाफ़ा और सेहत का ठीक हो जाना हुआ करता है। अगर कोई शख्स ख्वाब में चढ़ता हुआ सूरज देखता है तो ये इस तरफ निशानदेही करता है कि अगर ये शख्स कोई नया काम शुरू करना चाहता है तो ये काफ़ी मुनासिब वक्त है। अगर ये शख्स इस वक्त नया काम शुरू करेगा तो इसको फ़ायदा हासिल होगा। अगर ये कोई नया कारोबार शुरू करना चाह रहा है तो ये काफ़ी मुनासिब वक्त है, उसके कारोबार में वसअत होगी। अगर वो मुलाजमत पेशा शख्स है तो उसकी तनख्वाह बढ़ जाएगी। अगर कोई किसान है या ज़मींदार है और उसने किसी न किसी फसल को काश्त करना है तो उसे चाहिए कि इस वक्त वो अपने काम की बुनियाद डाले तो उसकी फसल ज़रूर अच्छी होगी। अगर कोई शख्स ख्वाब में सूरज गुरूब होता देख लेता है तो इसकी ताबीर बिल्कुल इन मामलात के बरअक्स है जो कि अभी आपको बताया गया है। ख्वाब में सूरज गरूब होते देख लेना मालो दौलत का नुकसान है, कारोबार में नुकसान है, रिज़्क की तंगी है। अगर कोई मुलाजमत पेशा शख्स है तो उसकी जॉब चली जाएगी। अगर कोई शख्स किसान है या ज़मींदार है तो इस दफ़ा फसल की आमदन उसे कम होगी, फसल ख़राब हो जाएगी, नुकसान होगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि सूरज ने अपने इर्द गिर्द के सितारे जला दिए हैं, सूरज की तपिश, सूरज की हरारत इतनी ज़्यादा थी कि बाकी सितारे जल गए हैं, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब हुआ करता है कि ख्वाब देखने वाला शख्स लोगों में फसाद और झगड़े की वजह बन जाएगा। ख्वाब देखने वाले शख्स के आने वाले दिनों में अपने घर के अफराद के साथ ताल्लुकात ख़राबी की तरफ जाएंगे। अगर कोई शख्स ख्वाब में सूरज देखता है लेकिन वो ये देखता है कि उस सूरज की रोशनी नहीं है, कुछ इस तरह का ख्वाब है कि सूरज मध्यम पड़ा हुआ है, तो ऐसे ख्वाब की ताबीर ठीक नहीं हुआ करती। ऐसा ख्वाब देखने का मतलब ये है कि ख्वाब देखने वाले शख्स जो है इसकी लोग पैरवी नहीं करेंगे। और अगर कोई मुल्क का सरबराह ऐसा ख्वाब देख लेता तो इसका मतलब ये है कि लोग उसकी बगावत करेंगे, उसकी पैरवी नहीं करेंगे, उससे इख्तलाफ राय रखेंगे। मुल्क का सरबराह जो कुछ अपनी आवाम को कहेगा लोग उस पर कान नहीं धरेंगे और कोई अहमियत नहीं देंगे। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि सूरज तो आसमान पर मौजूद है लेकिन बादल आ जाते हैं और वो सूरज की रोशनी रोकते हैं, तो ऐसे ख्वाब की ताबीर भी ठीक नहीं हुआ करती। ऐसा ख्वाब देखने का मतलब मुल्क के सरबराह या मुल्क के हाकिम की सेहत की खराबी हुआ करता है। दूसरे लफ्ज़ों में ऐसे ख्वाब का मतलब ये भी हुआ करता है कि जिस शख्स ने ख्वाब देखा है अगर उसके फादर यानी उसका वालिद हयात है तो उसकी सेहत खराबी की तरफ जाएगी। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि सूरज आग बरस रहा है यानी सूरज की हरारत बहुत ज़्यादा, उसकी तपिश बहुत ज़्यादा है और वो ख्वाब देखने वाले शख्स के लिए बर्दाश्त से बाहर हो रही है, तो ये इस तरफ निशानदेही करता है कि ख्वाब देखने वाले शख्स पर कई तरह की बड़ी आजमाइशें आएंगी, लेकिन ख्वाब देखने वाला शख्स बिलाखिर कामयाबी के साथ उनसे बाहर आ जाएगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में सूरज देखता है और उसे इस तरह का गुमान होता है कि जैसे सूरज उससे दूर जा रहा है, तो इस तरह का ख्वाब देखने का मतलब ये होता है कि ख्वाब देखने वाले शख्स को उसका इल्म को खातिर खा फ़ायदा नहीं पहुंचा सकेगा। यानी इसकी दलील इस तरह का इल्म है जिससे ख्वाब देखने वाले शख्स को और दूसरे लोगों को उतना फ़ायदा ना पहुँचे, उतना फ़ायदा पहुँचाने का हक़ अदा ना हो जितना कि उस इल्म से होना चाहिए था। अगर कोई शख्स ख्वाब में काला सूरज देख लेता है तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब बदनामी और बुरी शोहरत हुआ करता है। ऐसा ख्वाब देखने की मज़ीद दलील इंसान के स्टेटस में कमी, उसका रुतबा कम हो जाना हुआ करता है। अगर वो मुलाजमत पेशा है तो हो सकता है कि उसकी मुलाजमत में रिज़्क की तंगी कुछ इस तरह से आ जाए कि उसकी तनख्वाह कम हो जाए, किसी वजह से आमदन का ज़रिया उतना उसे फ़ायदा ना पहुंचा सके जितना कि उसे पहुंच रहा था। अगर वो कारोबार करता है तो उसके कारोबार में आमदन में, इनकम में कमी आ जाएगी। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि उसने सूरज को पकड़ लिया है तो ये इंसान की शोहरत में इजाफे की दलील हुआ करता है, उसकी कामयाबी की दलील हुआ करता है। ये इस तरह की कामयाबी है कि ख्वाब में सूरज पकड़ने वाले शख्स के साथ ये लंबा अरसा तक चलेगी, ऐन मुमकिन है कि ताउम्र उसके साथ ये कामयाबी रहे। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि उसके घर में सूरज मौजूद है या घर में सूरज तुलू हो रहा है, सूरज चढ़ रहा है, तो ऐसा ख्वाब देखना ख्वाब देखने वाले शख्स और उसके घर के अफराद की तरक्की की दलील हुआ करता है। जब ख्वाब देखने वाले शख्स के पास खुशहाली आएगी तो इसी के साथ साथ उसके घर के अफराद का भी रुतबा, उनका भी स्टेटस बढ़ जाएगा, उन्हें भी तरक्की मिलेगी। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि मगरिब के सिमत से यानी वेस्ट डायरेक्शन से सूरज आसमान पर चढ़ रहा है, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब कैद या जेल में चले जाना हुआ करता है। ऐसे ख्वाब का मतलब है कि ख्वाब देखने वाले शख्स को बदनामी मिलेगी, बुरी शोहरत मिलेगी,
عین ممکن ہے کہ آنے والے وقت میں کچھ حالات اس طرح کے بن جائیں کہ اس شخص کو کسی قید میں یا جیل میں ڈال دیا جائے، اور اگر ایسا نہ بھی ہوا تو یہ شخص خود باقی لوگوں سے قطع تعلق ہو جائے گا اور علیحدگی کی زندگی گزارے گا۔ اگر کوئی شخص ایسٹ ڈائریکشن سے یعنی مشرق سے سورج چڑھتا ہوا دیکھ لیتا ہے تو ایسا خواب نیک خواب ہوا کرتا ہے۔ ایسا خواب دیکھنے کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص اگر تو قیدی ہے تو وہ آزادی پائے گا، اس کی سزا میں کمی کر دی جائے گی اور اسے رہا کر دیا جائے گا۔ اگر کوئی اسٹوڈنٹ اس طرح کا خواب دیکھتا ہے تو اپنے امتحان میں کامیاب ہو جائے گا۔ اگر کوئی شخص زمیندار ہے یا کسان ہے تو اس دفعہ اس کی فصل اچھی ہوگی اور اسے فصل سے اچھی آمدن ہوگی۔ کاروباری شخص ہے تو اس کے کاروبار میں وسعت ہوگی، آمدن بڑھ جائے گی۔ اگر کوئی ملازمت پیشہ ہے تو اس کی تنخواہ بڑھ جائے گی، جاب انکم میں اضافہ ہو جائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں سورج دیکھتا ہے اور یہ دیکھتا ہے کہ سورج نہ تو گھٹ رہا ہے نہ بڑھ رہا ہے بلکہ عین اس کے سر پر ہے اور اس کو ہلتا ہوا آسمان پر دیکھ لیتا تو ایسا خواب دیکھنے کی تعبیر فائدہ مند سفر سے ہوا کرتی ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص اگر اس وقت سفر پر جائے گا تو اسے فائدہ ضرور ہوگا۔ یہ وقت سفر کرنے کے لیے نہایت مناسب وقت ہے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص آسمان پر سورج اپنی جگہ بدلتا ہوا دیکھ لیتا ہے اور اس کی حرارت خواب دیکھنے والے شخص کے لیے تکلیف دہ نہیں ہوتی یعنی اسے اچھی لگتی ہے تو یہ بھی فائدہ مند سفر کی طرف نشاندہی کیا کرتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص خواب میں سورج کو آسمان پر سے گزرتے ہوئے دیکھتا ہے لیکن اس کی تپش اور حرارت خواب دیکھنے والے شخص کو بھلی معلوم ہوتی ہے تو ایسے خواب کی دلیل بھی فائدہ مند سفر ہوا کرتا ہے۔ اگر خواب دیکھنے والا شخص اس وقت کسی سفر پر نکلے گا تو اسے کافی فائدہ ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں سورج دیکھتا ہے اور وہ یہ محسوس کرتا ہے کہ سورج کی تپش اس کی برداشت سے باہر ہو رہی ہے اور حرارت سورج کی بڑھتی جا رہی ہے، یہاں تک کہ خواب دیکھنے والے شخص کی آنکھ کھل جائے، وہ بیدار ہو جائے، ایسے خواب کی تعبیر حکومت کی طرف سے سزا ملنا ہوا کرتا ہے۔ ایسے خواب کا مطلب جو حاکم وقت ہے اس کی ناراضگی مول لینا بھی ہے۔ ایسے خواب کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص کوئی نہ کوئی ایسی غلطی، کوئی ایسی حرکت، کوئی ایسا کام کر بیٹھے گا جو کہ حکمرانوں کی ناراضگی کی وجہ بنے گا یا حکومت کی ناراضگی کی وجہ بنے گا اور اس شخص کو اس کی بھاری قیمت ادا کرنی پڑ جائے گی۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ اپنے ہاتھوں میں یا ہتھیلی میں سورج بند کر لیتا ہے یا دوسرے الفاظ میں وہ اپنی مٹھی میں سورج لے لیتا ہے، اپنی گرفت میں سورج لے لیتا ہے تو ایسا خواب کافی نیک خواب ہوا کرتا ہے۔ ایسا خواب دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے شخص کے پاس قدرت نے تمام وسائل دیے ہوئے ہیں، وہ موجود ہیں۔ اس شخص کو چاہیے کہ بڑا مناسب وقت ہے، جو کوئی کام کرنا چاہتا ہے اسے شروع کرے تو یہ کامیاب ہوگا۔ اگر اس کا پالا کسی دشمن سے پڑا ہوا ہے تو اسے اپنے دشمن پر فتح و کامرانی نصیب ہوگی۔ اگر یہ کوئی اور کام میں مصروف ہے اس وقت اور کوئی نیا کام شروع نہیں کرنا چاہ رہا تو فی الحال جو کام یہ کر رہا ہے اسی میں اس کو زبردست کامیابی حاصل ہوگی۔ اسے چاہیے کہ صبر اور استقامت سے اپنے اس کام کو پورا کرے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ سورج کا سایہ یا سورج کا ریفلیکشن جسے ہم کہہ سکتے ہیں وہ کسی جھیل میں یا کسی ندی کے پانی میں پڑ رہا ہے تو یہ زبردست شہرت کی دلیل ہوا کرتا ہے۔ ایسا خواب دیکھنے والا شخص کافی شہرت پائے گا اور اس کی شہرت اس کے اپنے ملک کے علاوہ دوسرے ممالک میں بھی ہوگی۔ اگر کوئی شخص خواب میں سورج دیکھتا ہے اور اس دوران وہ یہ دیکھتا ہے کہ وہ کسی درس و تدریس کی جگہ پر موجود ہے، کسی پڑھنے پڑھانے کی جگہ پر موجود ہے تو یہ اس شخص کے علم و حکمت میں، اس کی سمجھ بوجھ میں اضافے کی دلیل ہوا کرتا ہے، اس کی دانش مندی میں اضافے کی دلیل ہوا کرتا ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں سورج دیکھتا ہے اور وہ یہ دیکھتا ہے کہ اس دوران وہ کسی مذہبی جگہ کے صحن میں یا احاطے میں بیٹھا ہوا تھا تو یہ بھی مبارک خواب ہے۔ ایسے خواب کو دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص لوگوں کو نیک کام کرنے کا حکم دے گا اور برے کاموں سے روکے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں سورج دیکھتا ہے اور وہ یہ دیکھتا ہے کہ وہ کسی باغ میں بیٹھا ہوا ہے، کسی گارڈن میں موجود ہے تو یہ بھی کافی مبارک خواب ہے۔ ایسا خواب دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے شخص کی صحت بہتری کی طرف جائے گی۔ اگر تو یہ شخص پہلے ہی صحت مند ہے تو اس کی صحت مستحکم رہے گی، اور اگر کوئی بیمار شخص ایسا خواب دیکھ لیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس شخص کی صحت بہتر ہوتی چلی جائے گی۔ یہ جس کسی بھی بیماری میں مبتلا ہے اس بیماری سے یہ کامیابی کے ساتھ صحت مند ہو جائے گا اور اس بیماری سے اس کو نجات مل جائے گی۔ یہ تھا ہمارا پروگرام کہ اگر کوئی شخص سورج سے متعلق خواب دیکھے تو ایسے خواب کی کیا تعبیر ہوتی ہے۔ ہماری اس ویڈیو کو آپ لائک کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں۔
حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.